6 माह तक तो गुमसुम रहे। मेरी आवाज की वजह से क्या जो मजबूर हो जाएंगे आवाज से। मोहम्मद असलम को रोज के सिर्फ 1-2 सिगरेट नहीं, गले के कैंसर का मरीज बना दिया। उससे पहले ये था कि सिगरेट नोशी जो है 2002 में जाए, एक में तकरीबन 2-3 साल थोड़ी बहुत ही करते थे दोस्तों के साथ बैठकर। उसके करने के बाद थोड़ी थोड़ी आस्था टेम्परेचर, गले की खराबी और दिल की घबराहट, दिमाग में दर्द होना शुरू हो गई। उसके बाद मुझे हॉस्पिटल आना पड़ा, सर्जरी करानी पड़ी। तो खाना खाने के बाद 1-2 पीने से ये मसला देखो बना। ये जरूरी नहीं कि तवील अरसे तक तंबाकू नोशी करने वाले ही कैंसर और दीगर खतरनाक बीमारियों का शिकार हों। मोहम्मद रफीक ने भी सिर्फ 2 साल तक सिगरेट नोशी की, जिसकी वजह से उनका एक फेफड़ा मुकम्मल तौर पर नाकारा हो चुका है। वो हिम्मत नहीं है मुझ में भाग दौड़ वाली, जो मैं पार्ट टाइम प्रॉपर्टी का काम भी करता हूँ। जब से ये बीमार हुआ वो चीज़ जो तंबाकू नोशी है वो मौत का बायस बनती है। अब इसका जवाब जो है वो स्मोकर्स, ये सिगरेट पीने वाले लोग ये देते हैं कि जी मरना तो सभी ने है, लेकिन फ़र्क इतना है कि जो सिगरेट नोशी करने वाला शख्स है वो सिसक सिसक के मरता है। एक अफसोसनाक बात यह है कि तंबाकू नोशी करने वालों का 80% 18 साल से कम उम्र में ही इस आदत का शिकार हो जाता है। पाकिस्तान में 18 साल से कम उम्र 1200 बच्चे रोजाना तंबाकू नोशी का आगाज करते हैं। नई नस्ल को तंबाकू के जहर से बचाने के लिए पाकिस्तान में तंबाकू नोशी की रोकथाम और तंबाकू नोशी ना करने वालों के तहफ़्फ़ुज़ के सेहत ऑर्डिनेंस 2002 में बाकायदा शिकें मौजूद हैं। इनके मुताबिक 18 साल से कम उम्र बच्चों को ना तो तंबाकू मसनूआत फरोख्त की जा सकती हैं और ना ही उनमें मुफ्त तकसीम की जा सकती हैं। अगर दुकानदार को सिगरेट तलब करने वाले की उम्र के बारे में शक हो तो वो गाहक से उसका कंप्यूटराइज्ड कौमी शनाख्ती कार्ड भी तलब कर सकता है। इसके अलावा दुकानदार के लिए जरूरी है कि वो दुकान में वाज़ेह तौर पर लिख कर आवेजा करे कि वो 18 साल से कम उम्र बच्चों को सिगरेट फरोख्त नहीं करता। सिगरेट के अलावा नौजवानों और बच्चों में शीशा पीने की आदत आम हो रही है। ख्याल किया जाता है कि फलों के जायके वाला ये मीठा धुआं जिंदगी के लिए खतरनाक नहीं, मगर हकीकत कुछ और है। ये जो नई प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं शीशा के साथ, वो ये है कि वो एक माशरती तौर पर काबिल कबूल फेल हो गया है। उससे मेरी मुराद ये है कि बच्चे जो हैं वो अपने माँ बाप के साथ जाके रेस्टोरेंट्स में बैठ के शीशा पी रहे होते हैं, विच मीन्स कि लोगों ने इस चीज़ को कबूल कर लिया है, बल्कि इसको एक फैशन के उसमें शामिल कर लिया है। और जब किसी चीज़ को फैशन बना दिया जाए फिर उसको छोड़ना मुश्किल हो जाता है। जो आप शीशा पी रहे हैं ये सिगरेट से भी ज़्यादा नुकसानदेह है, क्योंकि ये बॉडी में ज़्यादा जज़ब हो रहा है। जब ये पानी में से गुजरता है तो धुआं ठंडा हो जाता है और ज़्यादा इसकी मतलब जज्ब होने की जो सलाहियत है वो बढ़ जाती है। 1 घंटे का शीशा पीना जो है वो 100 सिगरेट्स पीने के बराबर है। तंबाकू नोशी के नतीजे में कर्बनाक अंजाम से दो चार सिर्फ वही लोग नहीं होते जो खुद तंबाकू नोशी करते हैं, बल्कि उनके इर्द गिर्द रहने वाले लोग उनके छोड़े हुए सेकंड हैंड या थर्ड हैंड धुएं से उन्हीं जानलेवा बीमारियों का शिकार होते हैं। सेकंड हैंड धुआं वो होता है जिसे तंबाकू नोशी करने वाला अपने फेफड़ों में ले जाकर दोबारा हवा में छोड़ता है, और तंबाकू नोशी करने के बाद तंबाकू के धुएं के जर्रात कमरे या गाड़ी के अंदर अफराद के हाथों और बालों, फर्श, कालीन, कपड़ों और खिलौनों वगैरह पर चिमट जाते हैं, और इन चिमटे हुए जहरीली कीमियाई मादों को थर्ड हैंड धुआं कहते हैं। अगर एक ही कमरे में हामला खातून के जो खामिंद है वो सिगरेट पीते हैं तो उसका भी असर उस खातून पे होगा, क्योंकि वो जो धुआं उस कमरे में जमा हो जाता है वो खातून जो है उसको उसमें सांस ले रही हैं और वो डायरेक्टली उनके बच्चे पे असरअंदाज हो रहा है, और वही जो सारे असरात उनके अपने सिगरेट पीने से उनके बच्चे पे होंगे वो हस्बैंड के स्मोकिंग से भी वही असरात हो सकते हैं। और यही प्रिंसिपल जो है उस पर भी अप्लाई होती है। जैसे दफ्तरों में लोग सिगरेट पीते हैं या कोई भी पब्लिक जगह पे लोग बंद कमरे में सिगरेट पीते हैं तो वो धुआं जो है वहाँ पे जमा हो जाता है, और दूसरे लोग जो कि सिगरेट नहीं पीते हैं उनको उसी तरह से असर करता है और उनको नुकसान देता है जैसे कि स्मोकर को दे रहा है। जो सिगरेट नोशी खुद करने का फैसला करता है उसने तो खुद से अपनी मर्जी से ये चूज़ किया कि मैंने अपने आप को नुकसान पहुंचाना है, लेकिन जो दूसरे लोग उसको एक्सपोज हो रहे हैं या उनके ऊपर ये चीज़ मुसल्लत की जा रही है
تو وہ تو بلا وجہ اس میں مارے جا رہے ہیں نا. آپ تمباکو نوشی کے ذریعے اپنی زندگی تو تباہ کر رہے ہیں، مگر آپ کو ہرگز یہ حق حاصل نہیں کہ اپنے ارد گرد لوگوں کو اس تباہی سے دو چار کریں. تمباکو کا دھواں جس صورت میں بھی ہو خطرناک بلکہ تباہ کن ہوتا ہے. گویا تمباکو نوشی خودکشی ہی نہیں بلکہ ارد گرد کے لوگوں کا قتل بھی ہے. میرے ارد گرد میرے ڈپارٹمنٹ میں اگر کوئی اسموکنگ کرتا ہے، چاہے وہ میرے کولیگز ہیں اور چاہے وہ میرے باس ہیں، میں انہیں صاف منع کر دیتی ہوں کہ یہ چیز میں بیئر نہیں کر سکتی. اگر یہ زہر آپ نے استعمال کرنا ہی ہے تو اپنی ذات تک اس کو محدود رکھیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ اس سے مجھے بھی افیکٹ کریں اور دوسرے لوگ بھی اس سے متاثر ہوں. بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ اگر اسموکنگ کرتے بھی ہیں تو باہر کے ایریاز میں یوز کریں. قانون تمباکو نوشی نہ کرنے والوں کو مکمل تحفظ فراہم کرتا ہے. تمام پبلک مقامات اور پبلک ٹرانسپورٹ اسموک فری ہیں. یہاں تمباکو نوشی کی صورت میں جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے، لہٰذا جرمانے سے بچیں اور دوسروں کو اپنے چھوڑے ہوئے سیکنڈ ہینڈ اور تھرڈ ہینڈ زہریلے دھوئیں سے بچائیں. تمباکو نوشی ترک کرنا کتنا فائدہ مند ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ تمباکو نوشی ترک کرنے کے 20 منٹ بعد ہی بلڈ پریشر، دل کی دھڑکن اور جسم کا درجہ حرارت اپنی اصل حالت میں آ جاتا ہے. چند گھنٹوں بعد ہی تمباکو نوشی سے متاثرہ شریانیں صحت مند ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور چند ہفتوں اور مہینوں میں ہی کھانسی، ریشے اور سانس کی تکالیف سے چھٹکارا مل جاتا ہے. کچھ سال بعد کینسر اور دل کے دورے کا خطرہ کم ہو کر اتنا ہی رہ جاتا ہے جتنا تمباکو نوشی نہ کرنے والوں میں ہوتا ہے. تو پھر تمباکو نوشی ترک کر کے زندگی صحت مند طریقے سے کیوں نہ گزاری جائے؟ قوت ارادی کو کام میں لائیں اور مضبوط بنائیں. اگر آپ ایک دن تمباکو نوشی کیے بغیر گزارتے ہیں تو ہمیشہ کے لیے تمباکو نوشی ترک کرنے کے امکانات 10 گنا بڑھ جاتے ہیں. ہمارے ارد گرد ایسی کئی مثالیں موجود ہیں جو تمباکو نوشی سے چھٹکارا حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں. حسن احمد بھی انہی میں سے ہیں. میری عمر 27 سال ہے اور 5 سال تک میں نے سگریٹ پی ہیں. دن میں تقریباً 15 یا 20 سگریٹ پی لیتا تھا. سانس کی تکلیف بہت زیادہ ہونی شروع ہو گئی تھی مجھے، اور خاص طور پہ جب سیڑھیاں چڑھتا تھا تو ایسا لگتا تھا پتہ نہیں کتنی دیر سے بھاگ رہا ہوں. ایک دن دل میں خیال آیا کہ سگریٹ تو تباہ کر کے رکھ دیں گے. بس اسی دن ارادہ کر لیا کہ اس عادت سے جان چھڑانی. سگریٹ چھوڑنے کے بعد مشکلات تو کافی ہوئیں، لیکن اپنے ارادے کو مضبوط رکھا میں نے اور بغیر کسی دوا کا سہارا لیے ہوئے اس عادت سے چھٹکارا حاصل کیا. سگریٹ چھوڑنے کے بعد اب اپنی زندگی میں ایک واضح بہتری محسوس کر رہا ہوں میں. سگریٹ چھوڑنا ہاں مشکل ضرور ہے، لیکن اگر نہ چھوڑی جائے تو پھر جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے انہیں تو سوچ کر ہی خوف آتا ہے. تمباکو نوشی ترک کرنے کے بعد ان جگہوں اور لوگوں کے پاس بیٹھنے سے اجتناب کریں جن کے پاس بیٹھ کر آپ تمباکو نوشی کرتے رہے ہیں. اپنے دوستوں اور جاننے والوں کو بتائیں کہ آپ تمباکو نوشی ترک کر چکے ہیں تاکہ آپ اپنے فیصلے پر قائم رہ سکیں. تمباکو نوشی ترک کرنے کی صورت میں آپ وقتی طور پر چڑچڑے پن، تھکان، نیند اور بھوک میں بے قاعدگی اور سینے کی جکڑن وغیرہ جیسی علامات محسوس کریں گے. ہلکی پھلکی ورزش، پوری نیند، صحت بخش غذا اور مناسب مقدار میں پانی پینے سے یہ علامات بہت جلد دور ہو جائیں گی. تمباکو نوشی ترک کرنا کسی حد تک مشکل ضرور ہے، مگر ترک نہ کرنا آپ کے لیے تکلیف اور پچھتاوے کا باعث بن سکتا ہے. مجھے شدت سے احساس ہوتا ہے اس چیز کا کہ اگر یہ پتہ ہوتا کہ تمباکو نوشی اتنا نقصان دہ چیز ہے تو میں کبھی نہ پیتا.